सलूट है जी मुबशर लुकमान साहब को जो किसानों के हक में खड़े हो गए हैं। हर किसान की सोच मुबशर लुकमान जैसी हो तो कोई किसान परेशान नहीं रहेगा। पहले ये वीडियो देखें फिर बात करते हैं। एग्रीकल्चर पर टैक्स है कि नहीं है? चले बताएं मुझे। एग्रीकल्चर इनकम पे इनकम टैक्स नहीं है। नहीं है। अच्छा, लोगों का मुतालबा है कि होनी चाहिए। होनी चाहिए। अच्छा, अब मैं आपको फर्क बताता हूँ। जमीन के ऊपर वो टैक्स देता है, पानी के ऊपर वो टैक्स देता है, बीज के ऊपर वो टैक्स देता है, खाद के ऊपर वो देता है, फार्मर डीएपी के ऊपर वो देता है, और अगर वो कनक लगाता है तो हुकूमत तयन करती है कि इसकी कीमत क्या होनी है, और वो किसी और को बेच नहीं सकता, किसी दूसरे जिले में भी नहीं बेच सकता जब उसके पर कानून बनता है। अगर आपने उसे टैक्स लगाना है तो फ्री मार्केट इकोनॉमी करनी पड़ेगी। वो सारी उठा के फार्मर अमेरिका एक्सपोर्ट कर देगा, अपनी गंदम आपको नहीं देगा, आपको यहाँ पे लाख रुपए की रोटी नहीं मिलनी। लगाएं टैक्स आप जरा। फिर टैक्स का मतलब है फ्री मार्केट इकोनॉमी। ये जो है ना, पढ़े लिखे लोग, जो सो कॉल्ड पढ़े लिखे लोग हैं, ग्राउंड रियलिटी इसका पता नहीं होता कि पाकिस्तान टैक्स नहीं दे रहा। यार ये इसके ऊपर भी टैक्स दे रहा हूं। हर आप देखें, नहीं, एक मेरी बात सुने, मेरी एक बात सुने, इस मुल्क में टैक्स मेरी एक अर्ज सुन लें। नहीं, जैसे लोग मैं टैक्स से नफरत पैदा करते हैं। मेरी जान, एक मेरी अर्ज सुन लें। मैं आपको जो बात कर रहा हूँ पाकिस्तान के साथ, नहीं, मैं आपको जो अर्ज कर रहा हूं वो ये है कि आप जरा इसका भी हवाला देख लें कि टैक्स टू जीडीपी का आपका रेशो क्या है। यार आपको 5 अरब रुपया जमा करना है तो आप बिजली में 5 रुपया बढ़ा देते हैं सबके लिए। भाई जो 3 मरले के ऊपर बिजली यूज कर रहा है, जवाब दे लेने देना जरा गुजरात वाली का। मुबशर भाई, मैं एक कारोबार करता हूँ, उसके इनपुट्स हैं, उसका रॉ मटेरियल है, सैलरीज है, उसके बाद जो मेरी इनकम है उस पर मैं टैक्स देता हूँ। नहीं, आप देते हैं, लेकिन एक फर्क है। नहीं, क्यों? नहीं, मैं फर्क बता रहा हूं, अगर आप सुन लें तसल्ली से। अगर हुकूमत ये तयन करेगी ना कि आप 25,000 रुपए से ज्यादा नहीं ले सकते महीने का, तो फिर मैं मानता हूं। लेकिन यहाँ पे फार्मर के लिए हुकूमत तयन कर रही है कि उसकी गंदम जो है कितने की बिकनी है। बेचारा फार्मर नहीं कर रहा। मुबशर भाई, आईपीपी से गवर्नमेंट बिजली खरीदती है, रेट का तयन करती है ना कि इस रेट पे खरीदूंगी, फिर उन्हें जितना प्रॉफिट होता है उस पर टैक्स लेती है ही नहीं। देखिए आमदन, देखें, पहली बात यह है कि ये गलत कॉन्सेप्ट है कि एग्रीकल्चर में सब्सिडी है। पहले ये गलत कॉन्सेप्ट है। हमारा जमींदार इंटरन टैक्स नहीं देता, हमारा जो स्मॉल मीडियम एंटरप्राइज है वो नहीं देती, और हमारा टैक्स बेस नहीं बढ़ा होता, क्योंकि आप ऐसे डिफाइन करते हैं, आधे लोग डिफाइन करते हैं टैक्स। मैं आपको कुछ और कह रहा हूं, आप कुछ और कह रही हैं, फर्क इतना है। अब आप सुन लें, एक मैं बात कर रहा हूं एथिक्स ऑफ फ्री मार्केट इकोनॉमी के, ठीक है? आप बात कर रहे हैं, आप एक प्रिंसिपल बात करें अकाउंटिंग प्रोसीजर की, दो मुख्तलिफ चीजें हैं। मैं कह रहा हूं अकाउंटिंग प्रोसीजर जरूर अप्लाई होना चाहिए, हर सूरत अप्लाई होना चाहिए। इस मुल्क में हर एक को टैक्स देना चाहिए, इसमें कोई दो राय नहीं है। मैं आपसे डिसएग्री नहीं कर रहा। मुबशर भाई, मैं ये बात कर रहा हूं कि एक आदमी के पास 10 एकड़ जमीन है, उसने गंदम लगाई, उसने सरकार के रेट पे गंदम बेच दी, उसको 10 लाख रुपए बचे, उसे 10 लाख रुपए बचे आमदन, फर्ज कर लें, ठीक है, 6 माह में जो 10 लाख रुपए आमदन है उस पर टैक्स होना चाहिए। नहीं होना चाहिए। प्रॉब्लम ये है, मेरी एक अर्ज सुन ले, जब उसको नुकसान होता है तो वो सरकार पूरा कर रही है। कारोबार में नुकसान नहीं, कारोबार नहीं है वो। कारोबार में हुकूमत तयन नहीं करती कि तुम्हारा ये मजहब होगा, तुम्हारी ये आमदनी होगी, तुमने सिर्फ इतना कमाना है, तुमने इससे ज्यादा नहीं कमाना। आप मियां मंशा के ऊपर, आप जहांगीर सिद्दीकी के ऊपर, आप अपने चैनल के ऊपर, हम टीवी के ऊपर, तो आप ये नहीं कह रहे कि तुम्हारा रेट क्या होना चाहिए, तुम्हारी इनकम क्या होनी चाहिए। एक किसान को आप कह रहे हैं नहीं, बस यही है तुम्हारी इनकम। अगर तुम्हारे लाख एकड़ है तो ठीक है, तुम अरबपति, और अगर तुम्हारे 5 एकड़ हैं तो अपनी जमीन के कनक से दाने खाते रहना, यही तुम्हारे लिए बहुत है। यार ये कोई इंसाफ है? देखिए, मेरी बात सुने, पाकिस्तान की ज़राअत की बैठने की वजह ये जिम्मेदार है। नहीं, पाकिस्तान में ज़राअत की बैठने की बहुत बड़ी वजह जो है वो हुकूमत पाकिस्तान है, हुकूमत पंजाब की और सिंध की। आपके मुल्क में 34% भी, 34%, मैं 100% 34% सर्टिफाइड सीड नहीं है। आपके मुल्क में दवाइयां नहीं है जानवरों के लिए। आपके मुल्क में किसी किस्म की सिक्योरिटी नहीं है। लोग पूरे पंजाब में फिश फार्म लगाते हैं, बनाते हैं, एक सैलाब आता है, आप पानी को गलत जगह से काट देती है हुकूमत के लिए, हमने इलाकों को बचाना है,
اور سارے کے سارے فش فارمز بیچ میں رڑ جاتے ہیں. نہیں, آپ لوگوں کی انویسٹمنٹ کو سیکیور نہیں کرتے, ان کو انسیکیور کرتے ہیں. آپ اپنی زمینیں بچاتے ہیں, اپنے لینڈز بچاتے ہیں, اپنی آپ فصلیں بچاتے ہیں. اس میں غریب آدمی جو ہے وہ تباہ و برباد ہو جاتا ہے. ادھار لے کے فصل لگاتا ہے, ادھار لے کے فصل کاٹتا ہے. کوئی زمیندار, میں آپ کو گارنٹی کر رہا ہوں مزمل بھائی, آپ اس پہ ریسرچ کریے گا, جس کی 5 ایکڑ زمین ہے نا, 5 ایکڑ نہیں, وہ 500 بھی نہیں ہے, 5 ایکڑ جس کی زمین ہے نا, وہ بیچارہ 2 عیدوں پہ اپنے گھر والوں کے لیے نیا کپڑا نہیں خرید سکتا. ایک عید پہ آدھے گھر والے لیتے ہیں اور دوسری عید پہ آدھے گھر والے لیتے ہیں. اتنی انکم نہیں ہے کیونکہ ادھار پہ چل رہے ہیں سارے. میں آپ کو یہ کہہ رہا ہوں کہ ٹیکس کا جو نظام ہے وہ مساوی ہونا چاہیے. اب آپ یہ دیکھیں, چلیں ٹیکس پہ آ جاتے ہیں. آپ یہ دیکھیں کہ معذرت کے ساتھ آپ کسی لیڈر کو لے لیں, کسی لیڈر کو, میں کسی ایک کی بات نہیں کر رہا یار, ان کے پورچ میں جو گاڑیاں صرف کھڑی ہوئی ہیں وہ 2-2 ارب روپے کی گاڑیاں کھڑی ہیں اور ٹیکس ان کا 2000 روپیہ نہیں ہے. کوئی اس کمپنی کے نام پہ ہے, کوئی اس کے نام پہ, کوئی ہولڈنگ کے نام پہ ہے, کوئی ایز اے ڈائریکٹر کسی کمپنی نے ان کو برات دے دی, یہ کر دیا. آپ کو بھی پتا چوری ہو رہی ہے یار, مجھے بھی پتا چوری ہو رہی ہے, لیکن ہم وہ چوریاں پکڑنے کے اہل نہیں ہیں, وہ چوریاں پکڑنے کی ہماری ہمت نہیں ہے. اور ہم غریب زمیندار کو جا کے کہتے ہیں ایدی بجاؤ, اینو ڈانگ مارو سر پہ, مار دو غریب زمیندار کو. آپ ویسے ہی آپ کی ایگریکلچر ختم ہو گئی ہے. ایک یوکرین کی آمدنی بند ہوئی ہے, پورا آدھے سے زیادہ یورپ جو ہے وہ فوڈ انفلیشن کا شکار ہے. اچھا میری بات سنیں, میں آپ سے متفق ہوں کہ چھوٹے فارمر کو پروٹیکٹ کرنا چاہیے. میں آپ سے متفق ہوں کہ چھوٹے فارمر کو کی مدد بھی کرنی چاہیے, سافٹ لونز دینے چاہیے. میرا اور آپ کا تنازع کیا ہے, میں بات سمجھ پوری کر لینے دیں. میں یہ کہہ رہا ہوں کہ جن کی زراعت سے انکم ایک خاص حد سے زیادہ ہے, ان کی تعداد 100 ہے, 200 ہے, 500 ہے, 5 ہے. اگر ایک آدمی کی زرعی انکم 50 لاکھ روپے ہے تو اس پہ ٹیکس ہونا چاہیے زرعی انکم. یار بالکل ہونا چاہیے, بالکل ہونا چاہیے, میں اس پہ ڈس ایگری نہیں کر رہا, لیکن میں یہ کہہ رہا ہوں کہ آپ اپنی پروڈیوس کو پروٹیکٹ. آپ چلیں ایک اور ایگزامپل لے لیں, آپ فارمر کو چھوڑ دیں. فارمر تو بیچارہ پیدا ہی اپنا جو ہے نا وہ مار کھانے کے لیے ہوا ہے, کسان جو ہے. دیکھیں, اس ملک کا صنعت کار بھی ٹیکس چور ہے, اس ملک کا زمیندار بھی ٹیکس چور ہے. وہی ٹیکس چور ہے. اس ملک کے صنعت کار کے پورش میں بھی 2 ارب. کسان ٹیکس چور نہیں ہے, میں یہ کہہ رہا ہوں. اس ملک کا ہاری ٹیکس چور نہیں ہے, اس ملک کا مزدور ٹیکس چور نہیں ہے. جیسے جو اس ملک کا تنخواہ دار طبقہ ہے وہ ٹیکس چور نہیں ہے, کیونکہ اس کی تنخواہ دار سورس کر جاتا ہے ٹیکس. ٹھیک ہے, سیلری پیشہ لوگ آدمی دیتے ہیں, 70% ٹیکس جو ہے وہ سیلری پیشہ ہے. میں وہ بات آپ سے متفق ہوں کہ مڈل کلاس ٹیکس میں پھنسی ہوئی ہے, ہائر ٹیکس ریٹس میں پھنسی ہوئی ہے. اور اگر صنعت کاروں کے گھر میں 2-2 ارب کی گاڑیاں ہیں تو جاگیرداروں کے گھر میں بھی 2-2 ارب کی گاڑیاں کھڑی ہیں. اگر صنعت کار نے اس کے لیے ٹیکس چوری کا راستہ بنایا ہوا ہے تو جاگیردار نے بھی بنایا ہوا ہے. یکساں چوری کر رہے ہیں دونوں. یار میں جاگیردار اور کسان میں فرق ہی کوئی نہیں ہے, میں کسان کی بات کر رہا ہوں. کسان دیکھو نا پرابلم, جاگیردار جہانگیر ترین ہے, جاگیردار کوئی جتوئی ہے, جاگیردار کوئی مزاری ہے, لیکن ایوریج ہولڈنگ جو ہے وہ تو 5 سے 10 ایکڑ کی ہے یار ایک انسان کی. اچھا اب میں آپ کو بتاتا ہوں نا, ہم نے یہ تنخواہ میں لگایا کہ اگر 50,000 سے زیادہ کسی کی تنخواہ ہے تو وہ 5% ٹیکس دے گا. یہی رول ہے پاکستان میں. ٹھیک ہے, مطلب 6 لاکھ روپے اگر آپ کی اینول انکم ہے تو آپ ٹیکس سلیب میں آ جاتے ہیں. ٹھیک, میں یہی کہہ رہا ہوں کہ اگر کسی کی اپنی زراعت سے 6 لاکھ روپے انکم ہے تو ٹیکس سلیب میں آ جائے گا. دوستو اگر ویڈیو اچھی لگی ہے تو پلیز لائک ضرور کیا کریں, اور جو دوست چینل پر نئے آئے ہیں ان سے گزارش ہے کہ چینل کو سبسکرائب کر لیں تاکہ زرعی اجناس کے ریٹس, کھادوں کے تازہ ترین ریٹس اور زراعت سے تمام تر معلومات آپ کو ملتی رہے. شکریہ.